बड़ी ही बे आवाज है, वो जब चाहे इंसाफ ले सकता है। किसी का हक मार के, किसी को दुख देकर, किसी को गम देकर, किसी को कत्ल करके तुझे क्या लगता है कि तू सारी जिंदगी ऐसे ही आजाद फिरता रहेगा? तुझे क्या लगता है कि तू सारी जिंदगी ऐसे ही मुस्कुराता रहेगा? ना बंदे ना, बस वक्त के उलटने की देर है, बस सूरज के गुरूब होने की देर है, ये लम्हात गुजरने की देर है। वो वक्त दूर नहीं है, वो वक्त करीब है कि जिस दिन तुझे भी अपने किए का हिसाब देना पड़ेगा, जिस दिन तुझे भी अपने किए की सजा भुगतनी पड़ेगी। क्योंकि किसी का हक मारने वालों का हक गजब किया जाता है, किसी को दुख देने वालों को दुख दिया जाता है, किसी को कत्ल करने वालों को 25 साल 30 साल बाद भी कत्ल किया जाता है। बनी इसराइल की एक गरीब औरत थी, उसका एक बेटा था। सुबह को खाते हैं शाम के लिए नहीं होती, शाम को खाते हैं सुबह के लिए नहीं होती। गुर्बत ने घर को अपनी लपेट में ले रखा है, सारा घर गुर्बत की दलदल में फंसा हुआ है। 3 दिन की भूखी ये औरत, 3 दिन का भूखा उसका बेटा। एक दिन नमाज में इबादत में मशगूल है, अल्लाह का करना ऐसा हुआ, एक गाय दौड़ती हुई इनके घर में आई। खूबसूरत सी, ताकतवर, बहुत ज्यादा महंगी और कीमती गाय थी। खूबसूरत सी गाय दौड़ती हुई इनके घर में आई। अल्लाह ने उस गाय को बोलने की तौफीक दी, बोलने की हिम्मत दी। इस गाय ने आकर माँ बेटे को कहा कि मैं तुम पर हलाल हूं, मुझे ज़िबा करके कबाब बना के मुझे खा लो। 3 दिन के भूखे हो, मैं तुम पर हलाल हूं, मैं तुम पर तरस खाती हूं, मुझे तुम पर रहम आया है, क्यों ना मुझे ज़िबा करके मेरा गोश्त खा लो, अपनी भूख मिटा लो। गाय को घर से भगा दिया, ये कहते हुए कि तू हमसे गुनाह करवाना चाहती है। क्या हम किसी का हक मारें? क्या हम किसी का हक गजब करें? गुर्बत आ भी गई है तो हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। 3 दिन गुजर गए, हमने कुछ नहीं खाया, अल्लाह ताला कोई और सबब बना देगा। हम क्यों किसी का हक मारें? हम क्यों किसी की गाय ज़िबा करके खाएं? गाय घर से निकल गई, दूसरे दिन फिर आ गई, कहती है मैं अल्लाह के हुक्म से आई हूं, मैं तुम पर हलाल हूं, मेरी बॉडी, मेरा जिस्म, मेरी जान तुम पर हलाल है, मुझे ज़िबा करके खा लो, अपनी भूख मिटा लो। जब ये गाय चौथी बार आई, चौथी बार आने वाली गाय को इन लोगों ने, माँ बेटे ने क्या किया? ज़िबा किया, गोश्त के कबाब बनाए, दोनों मिलके खा रहे थे। इतने में एक दलाला औरत इनके घर में आई। दलाला औरत ने देखा खूबसूरत कीमती गाय, खूबसूरत कीमती गाय। ये गाय किसकी थी? इलाके का एक मालदार रईस, नंबरदार आदमी था। ये खूबसूरत गाय उसी की थी, बहुत ज्यादा महंगी थी। जब इस औरत ने देखा, दलाला औरत ने, कि मालदार रईस की खूबसूरत गाय को इन लोगों ने ज़िबा किया हुआ है और खा रहे, ये दलाला औरत सीधा गई मालदार के पास, फलां माँ और बेटे ने आपकी गाय को ज़िबा करके घर में खा रहे हैं। ये मुकद्दमा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की अदालत में जा पहुंचा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इन दोनों माँ बेटे को अपनी अदालत में तलब करने का हुक्म दिया। ये दोनों बेटे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुंचे। दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा, हाँ जी, तुम लोगों ने किसी की गाय क्यों ज़िबा करके खाई है? किसी का हक मारने की क्यों कोशिश की? अब इस औरत ने कहा कि या हजरत, एक बार गाय हमारे घर में आई, अल्लाह ने उसे बोलने की तौफीक दी, उसने खुद कहा कि मैं तुम पर हलाल हूं, मुझे ज़िबा करके खा लो, अपनी 3 दिन की भूख मिटा लो। ये सुनकर गाय का जो मालिक था, रईस आदमी था, वो कहने लगा अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह अल्लाह। भला गाय भी बोलती है? वो गाय भी बोलती, मैं तो हर हाल में कसास लूंगा। तुम लोगों ने मेरी गाय को कत्ल किया, मैंने तुमको कत्ल करना है, मैंने हर हाल में कसास लेना है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस रईस को कहा कि ये गरीब लोग हैं, इस तरह करो, गाय की चमड़ी के बराबर मुझसे दरहम ले लो, दिनार ले लो या शर्फियां ले लो, कसास माफ कर दो। ये गरीब माँ बेटे हैं, इनको कसास माफ कर दो। उसने कहा नहीं, मैंने तो हर हाल में कसास लेना ही लेना है। जब इस नादान ने अल्लाह के नबी का फैसला ना माना तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा। जिब्रील अलैहिस्सलाम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। जिब्रील ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह फरमा रहा है कल ईद का दिन है, इनको बोलो फलां मैदान में तमाम लोग इकट्ठे हो जाएं, वहां आपकी गाय का फैसला किया जाएगा। अब दूसरे दिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के कहने पर
تمام لوگ فلاں میدان میں، کھلے میدان میں جمع ہو گئے، اکٹھے ہو گئے کہ آج فیصلہ ہونے والا۔ حضرت داؤد علیہ السلام قبل اس کے کہ آپ مخاطب ہو کر کچھ بولتے، اتنے میں پھر سے حضرت جبریل علیہ السلام آج گزار ہوئے، اے اللہ کے نبی، اللہ فرما رہا ہے اس رئیس آدمی سے پوچھو، وہ مالدار شخص، وہ وقت یاد کر، وہ وقت یاد کر جب تو ایک نوکر تھا، ایک غلام تھا، ایک مالدار شخص کے ساتھ شام کی طرف روانہ ہوا۔ مالدار شخص کا تو غلام تھا، شام کی طرف جا رہے تھے، اس مالدار سوداگر کے 500 اونٹ تھے اور بکریاں تھیں، تو ان کا نوکر بن کے شام کی طرف یہ مال بیچنے کے لیے جا رہا تھا۔ راستے میں شیطان نے تجھ پر حملہ کیا، شیطان نے تجھے ورغلایا، کیوں نہ کہ اس سوداگر کو، اس مالک کو مار کر ان تمام اونٹوں کا مالک میں ہی بن جاؤں، بہتر نہیں رہے گا؟ تو شیطان کے مشورے کو قبول کر بیٹھا، تو اسے مارنے پہ تل گیا، تو نے چھرا اٹھایا، اس سوداگر مالدار کو بڑی ہی بے دردی سے کچل ڈالا، مار ڈالا، تجھے رحم بھی نہ آیا۔ وہ تیرے آگے زندگی کی بھیک مانگتا رہا، خیرات مانگتا رہا کہ مجھے معاف کر دو، میرا 6 ماہ کا بچہ یتیم نہ کرو، میری بیوی بیوہ نہ کرو، میری زندگی بخش دو، سارا مال لے لو، مجھے نہ مارو۔ لیکن تجھے ذرا بھی رحم نہ آیا، تو نے اسے بے دردی سے قتل کر ڈالا، مار ڈالا، اسے دفن بھی نہ کیا، اس کی لاش کو کتے بلے کھا گئے۔ تو نے وہ 500 اونٹ اور بکریاں شام کی طرف لے گیا، وہاں بڑے نفع کے ساتھ اس مال کو بیچا، وہاں سے جو درہم دینار اشرفیاں ملی وہ وہاں سے لے کے یہاں آیا اور یہاں کا نمبردار بن گیا، یہاں کا مالدار بن گیا۔ اس کو بولو بدبخت اور نادان، یہ جو عورت ہے نا، یہ اس سوداگر مالدار کی بیوی ہے جس کو تو نے قتل کیا تھا۔ یہ جو بیٹا ہے، یہ جو لڑکا ہے، یہ اس سوداگر مالدار کا بیٹا ہے جس کو تو نے قتل کیا تھا۔ آج تیرے قصاص لینے کی باری نہیں ہے، آج تیرے قصاص دینے کی باری ہے۔ اور تیرے پاس جو مال ہے، پیسہ ہے، بنگلے ہیں، سب کچھ اسی عورت کا ہے۔ بہت سے لوگ جمع تھے، یہ ساری حقیقت حضرت داؤد علیہ السلام نے اس رئیس کو سنا دی۔ رئیس نے جیسے ہی یہ حقیقت سنی، اس کے پاؤں تلے زمین نکل گئی، کانپنے لگا، تھرانے لگا، ایک دم کہنے لگا اللہ کا نبی ہو کر تو جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ بولتا ہے معاذ اللہ۔ جب اس نے اللہ کے نبی کو جھوٹا کہا تو اللہ نے اس کی زبان کو بند کر دیا، یہ بولنے سے قاصر ہو گیا، کوشش کرتا ہے بولنے کی لیکن نہیں بول سکتا۔ جب اس نے اللہ کے نبی کو جھوٹا کہا، اب کیا ہوا؟ اس کے دونوں ہاتھوں نے گواہی دی کہ واقعی میں چور ہوں، اس کے دونوں ہاتھوں نے گواہی دی، اس کے پیروں نے گواہی دی، اس کے دل اور دماغ نے گواہی دی کہ واقعی اس نے اس سوداگر کو قتل کیا تھا، مال چھینا تھا، حق مارا تھا، حق غصب کیا تھا، شام کے بازاروں میں جا کر مال بیچ کے وہاں سے پیسہ روپیہ لے کے یہاں کا نمبردار بن گیا۔ دنیا حیرت میں پڑ گئی، دنگ رہ گئی کہ آخر یہ کس طرح کا فیصلہ ہوا، یہ کس طرح کا قصاص لیا جا رہا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا لوگو، یہی حقیقت قیامت والے دن کو کھلنے والی ہے، زبان کو ضرورت ہی نہیں ہوگی بولنے کی، اللہ تعالیٰ تمہاری زبان سے پوچھے گا ہی نہیں، زبان نہ بولے، حق بولے، سچ بولے، اس کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، تمہارے ہاتھ گواہی دیں گے تم لوگوں نے دنیا میں کیا کچھ کیا، تمہارا دل گواہی دے گا، تمہاری آنکھیں، تمہارے کان، تمہارا دل، دماغ، جسم کا ہر ایک بال، ہر ایک انگ تمہارے گناہوں کی گواہی دے گا، تمہاری نیکیوں کی گواہی دے گا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا بدبخت انسان، آج تیرے قصاص لینے کی باری نہیں، وہ دن آ گئے ہیں، وہ دن آ گیا ہے، اس لیے کہ حق مارنے والوں کا حق غصب کیا جاتا ہے، کسی کو قتل کرنے والوں کو 25 سال 20 سال 30 سال بعد بھی قتل کیا جاتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس مرنے والے سوداگر کے بیٹے کو کہا تلوار اٹھاؤ، اس کا سر تن سے جدا کر دو، اس کا سارا مال آپ کا ہے، جتنے اونٹ ہیں، جتنی بکریاں ہیں، جتنا پیسہ ہے، دولت ہے، سب کچھ آپ لوگوں کا ہے، اور وہ جو گائے آپ لوگوں نے ذبح کر کے کھائی تھی وہ واقعی تم پر حلال تھی۔ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا تھا کہ تمہارا حق کوئی اور کھائے، کھائے گا تو کتنے دن کھائے گا؟ 2 دن 4 دن 5ویں دن تمہارا حق تم پر آئی